बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अलज़ाहिर टीवी की तरफ से खुश आमदीद। आइए सुनते हैं आज की ताज़ा ख़बरें। दुबई में कोरोना वायरस से जाँ बहक होने वाले पाकिस्तानियों की तादाद 34 हो गई। जाँ बहक होने वालों की दुबई में ही तदफीन कर दी गई। इस ज़मन में अबू ज़हबी में पाकिस्तानी सफ़ीर ग़ुलाम दस्तगीर ने कोरोना वायरस से मुतासरा पाकिस्तानियों को फ्री इलाज और टेस्टिंग सर्विस फराहम करने पर हुकूमत इमारात का शुक्रिया भी अदा किया। ख्याल रहे कि मुत्तहदा अरब इमारात में कोरोना वायरस से मुतासरा मरीज़ों की तादाद 44,000 से तजावुज़ कर चुकी है, जबकि वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद 300 है। गैर मुल्कियों की वापसी के लिए इजाज़तनामा कब तक मुअस्सर? मुत्तहदा अरब इमारात में तारकीन वतन की वापसी का इजाज़तनामा 21 दिन तक मुअस्सर रहेगा। अल इमारात अल यौम ने मुत्तहदा अरब इमारात में कौमियत और शहरियत के वफाकी इदारे के हवाले से बताया है कि बैरून मुल्क मौजूद तारकीन वतन के लिए जारी किया जाने वाला वापसी का इजाज़तनामा 21 दिन तक मुअस्सर रहता है। यह इजाज़तनामा smartservice.ica.gov.ae से तसरीह दखूल अलमुकीमीन के नाम से जारी किया जा रहा है। वफाकी इदारे ने बयान में कहा कि अगर तारकीन वतन की जानिब से मालूमात नाकिस होने या मतलूबा दस्तावेज़ात मुकम्मल ना होने की बुनियाद पर किसी को 3 मरतबा वापस कर दिया जाए तो ऐसी सूरत में वापसी का इजाज़तनामा मनसूख हो जाएगा। बैनुल-अक़वामी परवाज़ों की बहाली से बैरून मुल्क फंसे पाकिस्तानियों की अपने मुल्क वापसी में मदद मिलेगी। सैयद ज़ुल्फ़िकार अब्बासी। वज़ीर आज़म के मामले ख़ुसूसी बराए समंदर पार पाकिस्तानीज़ और तरक्की इंसानी वसाइल सैयद ज़ुल्फ़िकार अब्बास बुखारी ने कहा है कि बैनुल-अक़वामी परवाज़ों की बहाली से बैरून मुल्क फंसे हुए पाकिस्तानियों की अपने मुल्क वापसी में मदद मिलेगी। हफ्ता को निजी टीवी चैनल से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि ये इक़दाम वज़ीर आज़म इमरान खान की हिदायत पर उठाया गया है ताकि बाहर फंसे पाकिस्तानियों को वापस लाया जा सके। उन्होंने कहा कि हमें बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की मुश्किलात का अंदाज़ा है। सैयद ज़ुल्फ़िकार अब्बास बुखारी ने कहा कि मुख्तलिफ़ ममालिक में पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद की हुई है जो परवाज़ें बंद होने की वजह से वापस ना आ सके। उन्होंने कहा कि सिर्फ मुत्तहदा अरब इमारात में 1,10,000 पाकिस्तानी हैं। उन्होंने कहा बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की सहूलत के लिए हम एक ऐप भी लॉन्च कर रहे हैं जिसे ट्रैक एंड ट्रेसिंग करेंगे, जिससे इब्तदा में आजमाइशी बुनियादों पर होगी। कौमी एयरलाइन PIA ने बैरून मुल्क फंसे पाकिस्तानियों को वतन वापस लाने के लिए अगले एक हफ़्ते के दौरान बहुत बड़ा फ़ज़ाई ऑपरेशन तरतीब दे दिया। तर्जमान PIA की तरफ से जारी एलामिया के मुताबिक अगले एक हफ़्ते के दौरान PIA सऊदी अरब से 10,000 जबकि मुत्तहदा अरब इमारात से 15,000 अफराद को वतन वापस लेकर आएगी। 25,000 मुसाफिर 100 से ज़ायद खसूसी परवाज़ों के ज़रिए वापस आएंगे, जिसके लिए कौमी एयरलाइन ने हुकूमत से इजाज़त तलब कर ली है। तर्जमान के मुताबिक सारी खसूसी परवाज़ें पाकिस्तान से खाली जाएंगी। PIA ने इतनी तादाद में परवाज़ें इसलिए लगाई हैं ताकि टिकटें आराम से सबको दस्तयाब हो सकें। तर्जमान PIA के मुताबिक PIA के दफ्तर ज़्यादातर जगहों पर लॉकडाउन की मुकामी हुकूमतों की हदायत के बायस बंद हैं। मुसाफिर ये टिकटें पाकिस्तान में PIA के दफ्तर, वेबसाइट या एजेंटों से हासिल कर सकते हैं। तर्जमान PIA ने कहा कि हम उम्मीद करते हैं कि ज़्यादातर पाकिस्तानी इन परवाज़ों के ज़रिए वतन वापस आ जाएं और दबाव कम हो जाए। इमारात और कुवैत में कोरोना से सेहतयाब होने वाले नए केसेस से ज़्यादा हैं। मुत्तहदा अरब इमारात और कुवैत में हफ्ते को कोरोना से सेहतयाब होने वाले नए केसेस से ज़्यादा हो गए। अरब इमारात में कोरोना वायरस के 388 नए केसेस की तस्दीक हुई है। मुतासरीन की कुल तादाद 44,433 है। पिछले 24 घंटों के दौरान 758 अफराद सेहतयाब हुए। शफायाब होने वाले 31,745 हो गए। वजारत सेहत की जानिब से ट्विटर पर जारी अदाद शुमार के मुताबिक इस वक्त एक्टिव केसेस 12,478 हैं। मज़ीद एक शख्स की हलाकत के बाद कुल अमवात 301 हो गई हैं। बयान में कहा गया है कि नए केसेस 38,000 से ज़्यादा कोरोना टेस्ट किए जाने के बाद रिकॉर्ड पर आए हैं। मुत्तहदा अरब इमारात में पोर्टेबल स्विमिंग पूल बच्चों के लिए ख़तरनाक करार। पुलिस की वालिदैन को वार्निंग। अजमान और शारजा पुलिस और शहरी दिफा के हुक्काम ने वालिदैन को मुतनब्बा किया है कि वो अपने बच्चों को बग़ैर निगरानी के पोर्टेबल स्विमिंग पूल में तैरने ना दें क्योंकि ये ख़तरनाक है। इंतबा इस वक्त सामने आया जब वालिदैन अपने बच्चों के इन्फेल्टिबल पूल्स ख़रीद रहे थे जो कोविड-19 मुखालिफ इक़दामात की वजह से अपने घरों तक महदूद हैं, तहम इनमें से ज़्यादातर इन पूल्स के लाहक ख़तरात से लाइल्म हैं। ख़तरात से आगाह रहें।
عجمان پولیس نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر انتباہی پوسٹ کیا ہے جس میں والدین کو متعدد گھروں میں قائم ان سوئمنگ پولز میں پائے جانے والے خطرات کے بارے میں آگاہ کیا گیا ہے۔ متحدہ عرب امارات کے وزارت صحت اور روک تھام نے ہفتے کے روز کورونا وائرس کے 758 نئے مریضوں کی صحت یابی کی تصدیق کی ہے، جس کے بعد ملک میں کورونا وائرس سے صحت یاب مریضوں کی کل تعداد 31,754 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت نے 388 نئے کیسز کا بھی اعلان کیا، جس کے بعد ملک میں کورونا وائرس کے کل کیسز کی تعداد 44,533 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت نے ایک مریض کی فوتگی کا بھی ذکر کیا، جس سے ملک میں کورونا وائرس سے اموات کی تعداد 301 ہو گئی ہے۔ ملک میں موجودہ کیسوں کی تعداد کم ہو کر 12,478 ہو گئی ہے۔ کورونا وائرس کی کیسز کا جلد پتہ لگانے اور پھیلاؤ کو روکنے کے لیے متحدہ عرب امارات نے 18 ڈرائیو تھرو ٹیسٹ کی سہولت کھولی ہے، جو روزانہ سینکڑوں افراد کے ٹیسٹ بغیر کسی صحت کے کارکنوں کے براہ راست اسکریننگ کر سکتی ہے۔ جو بیرون ملک مقیم پاکستانی حکومت سے مالی امداد چاہتے ہیں وہ خود کو اس ویب سائٹ پر رجسٹر کروائیں۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے معاون خصوصی برائے اوورسیز پاکستانیز سید زلفی بخاری نے کہا ہے کہ پردیس میں پھنسے جو پاکستانی ملازمت ختم ہونے کے باعث شدید مالی پریشانی کا شکار ہیں، وہ خود کو jobs.oec.gov.pk پر رجسٹر کروائیں تاکہ حکومت کی جانب سے ان کی مالی امداد کا بندوبست کیا جا سکے۔ تفصیلات کے مطابق زلفی بخاری نے اپنے ایک ٹویٹ میں کہا ہے کہ کورونا کی عالمی وبا کے باعث ملازمتوں سے ہاتھ دھونے اور فوری طور پر وطن واپسی کے منتظر پاکستانیوں کے نام ایک پیغام میں کہا کہ وہ خود کو سرکاری ویب سائٹ پر رجسٹر کروائیں اور اپنی ملازمت کی تفصیل بھی لکھیں تاکہ مستقبل میں ان کو فائدہ دیا جا سکے۔ سخت حفاظتی قواعد کے ساتھ وزیٹر کے استقبال کے لیے شارجہ کی 3 عوامی لائبریریاں کھول دی جائیں گی۔ حکام نے بتایا کہ 21 جون اتوار کو شارجہ میں 3 پبلک لائبریریوں کو دوبارہ کھول دیا جائے گا۔ شارجہ میں پبلک لائبریری SPL نے کہا کہ شہر میں اس کی مرکزی شاخ کے علاوہ دبا الحسن اور الدحید میں شاخیں کتاب سے محبت کرنے والوں، محققین اور وزیٹر کا استقبال کریں گی۔ حال لائبریری کی گنجائش 30% ہے۔ منتخب برانچز میں بھی اپنے 30% عملے کے ساتھ کام کریں گی۔ SPL کے مطابق لائبریری تحفظات پر عمل درآمد کر کے وزیٹرز کی تعداد کی نگرانی کریں گی۔ وزیٹر کو اپنے مطلوبہ وقت اور قیام کی مدت بک کروانے کے لیے آمد سے قبل برانچ کو فون کرنا ہوگا۔ پہنچنے پر وزیٹر کو لائبریری کے اندر رہتے ہوئے احتیاطی تدابیر کے بارے میں ہدایت کی جائے گی اور ایک بار فون کے ذریعے ان کے مخصوص دورے کے اوقات ختم ہونے پر انہیں مطلع کیا جائے گا۔ ابوظہبی پولیس کا کہنا ہے کہ زیادہ تر بچوں کی ہلاکتوں کے پیچھے والدین کی غفلت ہوتی ہے۔ ابوظہبی پولیس نے کہا کہ بچوں کو کھڑکیوں اور بالکونیوں سے گرنے کے واقعات کے پیچھے والدین کی غفلت ایک بڑی وجہ ہے۔ پولیس نے ہفتے کے روز بتایا کہ والدین حفاظتی اقدامات کرنے میں ناکام رہتے ہیں یا بچوں کی نگرانی کو ہر وقت یقینی نہیں بناتے۔ فورس نے والدین اور سرپرستوں پر زور دیا ہے کہ وہ حفاظتی آلات نصب کریں اور بالکونیوں کو بند رکھیں۔ چابیاں لازمی طور پر ایسی محفوظ جگہ پر رکھیں جہاں بچے نہ پہنچ سکیں۔ پولیس نے اہل خانہ پر بھی زور دیا کہ وہ کھڑکیوں کے پاس فرنیچر اور کھولنے رکھنے سے گریز کریں۔ پولیس نے خبردار کیا ہے کہ ہم فیملیز سے بھی درخواست کرتے ہیں کہ وہ بچوں کو کھڑکیوں اور بالکونیوں کے قریب کھیلنے نہ دیں۔ گھر میں بچوں کی حفاظت والدین کی ذمہ داری ہے اور ایک لمحے کی لاپرواہی زوال کا باعث بن سکتی ہے جو مہلک ثابت ہو سکتی ہے۔ متحدہ عرب امارات میں حکام نے اس طرح کے مہلک حادثات کی سب سے بڑی وجہ غفلت ہے۔ متحدہ عرب امارات صحرا میں 1 ماہ سے پھنسے ہوئے شخص کی لاش برآمد۔ ایک نوجوان جو مبینہ طور پر رمضان المبارک کے بعد سے لاپتہ تھا، متوفی جو العمارہ کے علاقے کا رہائشی تھا، راستہ بھولنے کے بعد صحرا میں پھنس گیا تھا۔ بظاہر اس کی گاڑی صحرا میں پھنس گئی تھی اور کہا جا رہا ہے کہ اس کی موت خوراک اور پانی کی فراہمی کی کمی کی وجہ سے ہوئی ہے۔ اس کی نماز جنازہ العین کی الموتویٰ مسجد میں ادا کی گئی۔ دبئی RTA نے ایکسپو کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے نیا بس ڈپو مکمل کر لیا۔ دبئی کی روڈز اینڈ ٹرانسپورٹ اتھارٹی RTA نے بسوں کی یومیہ نقل و حمل کی حمایت کے لیے الکوز بس ڈپو مکمل کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ نئی سہولت
جبل علی، الخوانیج، الرویہ، الوویر اور الکوسیس کے دوسرے بسوں کے ڈپوٹ کی تکمیل کرتی ہے۔ پورے دبئی میں 24 راستوں پر چلنے والی بسوں کی خدمت کرتی ہے۔ ڈائریکٹر جنرل اور ایگزیکٹو ڈائریکٹرز کے چیئرمین میٹر محمد الطاہر نے ڈپوٹ کی آپریشنل تیاری کا معائنہ کیا، جہاں مختلف صلاحیتوں میں ملازمین، انجینئرز، ٹیکنیشین اور ڈرائیور تعینات تھے۔